नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम आकिबतुल लिलमुत्तकीन खातिमुन नबिय्यीन सय्यिदुल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी मेरी तमाम बहनें, उम्मीद करती हूँ सभी खैर आफियत के साथ होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं कि हम तमाम बहनें आज इस क्लास में मौजूद हैं, जहाँ पर हम अल्लाह सुब्हाना ताला का कलाम पाक को सीखने और समझने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला हम सब को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और इस किताब का पढ़ना हम सब के लिए आसान फराहम करे। आमीन या रब्बिल आलमीन। तो मैं शुरुआत करूंगी इंशाअल्लाह, थोड़ा तिलावत करूंगी कुरान की। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अर्रिजालु कव्वामूना अलन निसाई बिमा फद्दलल्लाहु बअदहुम अला बाद व बिमा अनफ़क़ू मिन अमवालिहिम फस्सालिहातु क़ानितातुन हाफ़िज़ातुन लिलग़ैब बिमा हफ़िज़ल्लाह वल्लाती तख़ाफ़ून नुशूज़हुन्ना फ़ईज़ुहुन्ना वहजुरूहुन्ना फ़िल मदाजी वदरिबूहुन्ना फ़इन आतानकुम फला तबगू अलैहिन्ना सबीला इन्नल्लाह कान अलियन कबीरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाह। आइए चलते हैं। जैसे कि आप सभी बहनें जानती हैं, हम सूरे अन-निसा चौथा लेसन, फोर्थ लेसन कर रहे हैं, जिसमें हम अल्लाह सुब्हाना ताला ने हम सबके लिए यानी खानदानी निज़ाम, पहले तो अल्लाह ने ये बता दिया कि किस तरह से एक मर्द और एक औरत से अल्लाह सुब्हाना ताला ने किस तरह से बहुत सारे मर्द और औरत पैदा किए और इस जमीन पर फैला दिए। और उसके बाद अल्लाह ने शुरुआत की किस तरह से, फिर जब इंसान फैल गए जमीन पर, तो फिर किस तरह से मुआशरा, कबीला, छोटे से बस्तियां किस तरह से वजूद में आई। और अल्लाह ने जब हमें समझाने के लिए तमाम शरीयत खानदान के रिलेटेड, फिर एक छोटा सा खानदान लेकर एक वजूद खानदान का किस तरह से अहम है, क्योंकि पहले तो खानदान होगा, एक औरत और मर्द और बच्चे, बीवी, बच्चे, इस तरह से खानदान के बाद फिर घर के बाहर, घर के बाहर फिर जैसे जैसे इंसान की तादाद बढ़ते चली गई, उस तरह से फिर शहर और इस तरह से कायम होते गए। तो यहाँ पर हम सूरे निसा में अल्लाह ताला ने खानदानी निजाम बताया है, यानी खानदान के अंदर के अफराद जो होते हैं उनसे रिलेटेड मैटर्स बताए हैं सूरे निसा के अंदर। एक और औरत और एक मर्द, ये दोनों से एक खानदान की शुरुआत होती है। और हमने शुरुआत में क्या देखा? अभी तक हमने 5 रुकू देखे, जिसमें हर रुकू में खानदान के रिलेटेड हमने मसलिहतें देखी, मामलात देखे। किस तरह से सबसे पहले हमें अल्लाह ताला ने बताया किस तरह से एक खानदान को होना चाहिए, किस तरह से रिश्तेदारियां होनी चाहिए, करीबी रिश्तेदार किस तरह से होने चाहिए। उसके बाद चूंकि हमारी जंगे उहद हो चुकी थी और जिसमें हमारे शोधा हो चुके थे, यानी शहीद हो चुके थे हमारे लोग, तो उसके बाद यानी हमारे मदीने के अंदर, उस बस्ती के अंदर जो मामलात पेश आए, जिसके
इंतकाल करने के बाद और वो मामलात कैसे हमें सुलझाने हैं वो शुरुआत करी अल्लाह ने। जैसे कि सबसे पहले जब इंसान फौत हो जाता है, इंतकाल कर जाता है, तो उसका जो कुछ बचता है, जो उसका माल, घरदार, जमीन जायदादें, बिजनेस, जो कुछ बचता है, उसके हिसाब से अल्लाह ने फिर शुरुआत करी कि उनको अपने बच्चों में किस तरह बांटा जाए। तो ये हमने 5 रुकू तक ये तमाम चीजें ऑलरेडी देखे। किस तरह से औरत को क्या मिलेगा, मर्द को क्या मिलेगा, माँ बाप को क्या मिलेगा, औलाद को क्या मिलेगा, फिर करीबी रिश्तेदारों को क्या मिलेगा और दूर के रिश्तेदारों को क्या मिलेगा। फिर यतीम जो फौत हो चुका है, उसकी औलाद अगर छोटी है, यतीम का माल बताया, उसका माल किस तरह से संभाल के रखना है, उसमें खयानत नहीं करनी है, यानी घर वालों को बता दिया कि किस तरह से वो बच्चे, यतीम बच्चे बड़े होने तक उनका माल किस तरह से संभाला जाए, और फिर बड़े होने के बाद किस तरह से विटनेस के सामने, यानी शहादत, यानी गवाही के सामने, गवाहों के सामने उनका माल उनको लौटाया जाए। ये तमाम फिर निकाह के बाबत बताया अल्लाह ने। जैसे विरासत का मामला हुआ खत्म, निकाह बताया, निकाह किस तरह से होना चाहिए। अच्छा, मर्द हजरात को 4 निकाह तक बता दिया, वो भी हमने जाना, और किस कंडीशन में 4 निकाह वो भी हमने डिटेल में सीखा। यानी 4 निकाह मत ऐसे यूं ही नहीं, बल्कि कंडीशंस अप्लाई, किस तरह से कंडीशन बताया अल्लाह सुब्हाना ताला ने, ये तमाम चीजें। फिर उसके बाद निकाह, मेहर, मेहर के मामला देखे हमने। तो ये तमाम चीजें हमने किसके रिलेटेड देखी, ये खानदान के मामले, ये तमाम खानदानी मामलात हमने देखते आए हैं। अब हम आगे देखेंगे, अभी 6th रुकू में हम आगे बढ़ेंगे। खानदान के ही रिलेटेड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पैगाम हमारे लिए, हम सब के लिए मैसेज, स्पेशली औरतों के लिए। आज की औरत को वेस्टर्न कंट्रीज, वेस्टर्न एजुकेशन किस तरह से भड़का रहा है, क्या क्या कहकर मिसकंसेप्शंस क्रिएट कर रहा है, किस तरह से बीच में से उठाकर हमारी कुरानी आयतों को हमें दिखाकर बहका रहा है कि देखो देखो किस तरह से हमें इस्लाम के अंदर औरतों को टॉर्चर किया जाता है, किस तरह से औरतों को डिग्रेड किया जाता है, किस तरह से औरत को, मर्द को ऊंचा और औरत को जूती कहा जा रहा है। ये तमाम चीजें कौन कर रहा है, ये वेस्टर्न कंट्रीज और उनके तमाम तर सोसाइटीज और एजुकेशन हमें इस तरह से गुमराह कर रहा है। और हम, चूंकि हम कुरान के मामलों से दूर हैं, कुरान की तालीम से दूर रहते हैं, तो हम आसानी से उनके बहकावों में आ जाते हैं। इसलिए हम औरतों को खास करके ये तमाम शैतानी फितनों को दूर करने के लिए कुरान से जुड़ जाना इसलिए चाहिए, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना ताला जिसने हमें क्रिएट किया, द क्रिएटर, हमारा मालिक, खालिक कायनात, वो कैसे चाहता कि हमें किसी भी मामले को ना बताकर यूं ही जमीन पर भटकने के लिए छोड़ देता। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमारे लिए कलाम पाक गाइडेंस, गाइड करने के लिए, औरतों को होने दो, ये तमाम इंसानियत को होने दो। हम तो यहाँ पर जो देख रहे हैं, औरत और मर्द की बात देख रहे हैं सूरह निसा के अंदर। एक घर के अंदर, एक खानदान के अंदर एक औरत को कैसे होना चाहिए और एक मर्द को कैसे होना चाहिए, अकॉर्डिंग टू अल्लाह सुब्हाना ताला, और किसी के नहीं। तो अल्लाह की बात सबसे ऊपर है हमारे लिए, और यहाँ पर इफ एंड बट्स एंड ये तमाम चीजें नहीं आएंगी। अल्लाह ने कहा, सर आंखों पर, अल्लाह का हुक्म सर आंखों पर। तो देखिए यहाँ पर शुरुआत क्या होती है, और रिजालु कव्वामून अलन निसा, यानी अल्लाह यहाँ शुरुआत कर रहा है अभी कि रिजाल, मैंने कल ही कहा था वर्ड मीनिंग्स के अंदर, मर्द हजरात को रिजाल कहते हैं और निसा औरतों को कहा जाता है। अब अल्लाह कहता है कि रिजाल जो है, मर्द हजरात जो है, कव्वामून है। अब ये कव्वामून क्या है, ये हम समझने की कोशिश करते हैं। अरबी में कव्वाम यानी कायम, कायम करने वाला, यानी उस आदमी को कहते हैं जो क्या है, किसी इदारे या किसी
خاندان کا یا کسی معاملے کا نظام سنبھالتا ہے. یو کین سے ان شارٹ لیڈر. اب ہمارا دیکھیں ہماری دنیا کے اندر بھی اگر جس کا لیڈر نہیں ہے وہ تباہ کن قوم ہے، اور جس کا لیڈر صحیح لیڈر نہیں ہے، حق پر نہیں ہے، وہ بھی قوم کیا ہے؟ تباہ کن قوم ہے، وہ تباہ ہونے کے کگار پر ہوتی ہے. لیکن یہاں پر ہم اب خاندان دیکھ رہے ہیں. نیچرلی ایک خاندان سے پھر تمام چیزیں دیکھی جا سکتی ہیں. اگر خاندان صحیح تو باہر معاشرہ صحیح. خاندان ہی صحیح نہیں تو معاشرہ کیسے صحیح ہوگا؟ ایک خاندان، ایک معاشرے کے اندر تمام چھوٹے چھوٹے خاندان مل کر ایک معاشرہ بنتا ہے. اگر ایک معاشرے کے اندر ایک دو تین خاندان ہی ختم ہو جائیں، تباہ ہو جائیں، کیونکہ ان کو کسی نے مینج نہیں کیا، تو اس کا اثر کہاں پر آتا ہے؟ تمام معاشرے پر آتا ہے. تو اٹس لائک کسی چیز کو کیڑ لگ جاتی ہے تو دھیرے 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 وہ کیڑ کیا ہوتی ہے؟ پورے نظام کو کھا جاتی ہے. اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خاندان کو لے کر ہمیں سمجھایا ہے، اگر خاندان کو تم اس طرح سے سنبھالو گے تو پھر وہ خاندان سے معاشرہ بھی بہترین ہوگا. تو یہاں پر اللہ نے سب سے پہلا کہا کہ خاندان کو چلانے والا کون؟ Who is responsible person for that? Head of the family کون؟ آج ہماری دنیا میں ہم سبھی سنتے ہیں کیا؟ اکوالٹی، مرد اور عورت سیم سیم، اکوالٹی بالکل. اور کہتے ہیں کہ اسلام میں اکوالٹی نہیں ہے. کہاں ہے بتاؤ؟ لیکن اگر ان لوگوں کو، ان جاہل لوگوں کو اسلام بتایا جائے کہ اسلام سے بہترین چیز کسی نے آج تک نہ بتائی ہے نہ بتائے گا قیامت تک، تو یہاں پر قوامون کہا گیا رجال کو، مرد حضرات کو قوامون کہا گیا، ذمہ دار، لیڈر who is leading our خاندان. خاندان کو، فیملی کو لیڈ کرنے والا کون؟ مرد حضرات. یہ مرد کو کیوں؟ وائی ناٹ عورت؟ اللہ نے ایسا کیوں کہا؟ نعوذ باللہ، کیا اللہ ہمارا دشمن ہے؟ عورتوں کا دشمن ہے؟ کیا ہم لوگ عورتوں کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کم دکھا رہا ہے، نیچے ڈیگریڈ کر رہا ہے؟ تو ہم سمجھیں، پہلا ہم چیزوں کو سمجھتے نہیں اور شروع ہو جاتے ہیں ہم. تو یہاں پر دیکھیں اللہ کہتا ہے رجال قوامون ہے، یعنی آپ کے گھر کا جو مرد حضرات ہے سب سے بڑا آپ کے پہلے کیا ہے؟ بیوی اور شوہر ہے. تو شوہر کون ہوا؟ قوامون ہوا. اس خاندان کا تمام نظام کس کے کندھوں پر؟ شوہر کے کندھوں پر. وائی؟ اللہ تعالیٰ نے آگے بھی بتایا کیا؟ بما فضل اللہ بعضهم علی بعض. اللہ نے کہا مرد کو قوامون کہا عورتوں کے نسبت، اور کہا کہ ایک دوسرے کو کیا کیا اللہ نے؟ فضیلت بخشی ہے. بات کو بات پر فضیلت بخشی ہے. That doesn't mean کہ مرد حضرات کو اوپر درجہ ملا اور عورت کو ایک دم نیچے درجہ ملا. اس کا بالکل مطلب یہ نہیں ہے. یہاں سمجھنے کی بات ہے. اللہ کہتا ہے تم میں سے لائک عورت اور مرد جو دو خاندان کے فرد ہیں، ان کے بیچ اللہ نے کیا کیا ہے؟ ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے. what is mean فضیلت یہاں پر؟ یعنی اللہ تعالیٰ یہاں پر فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ یہاں پر کیا فرماتا ہے؟ یعنی عورت مرد حضرات کو اللہ تعالیٰ نے اسپیشل کوالٹیز دیے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے مرد کو کوالٹیز کیا دیے ہیں؟ ان کی سمجھ، ان کی طاقت، قوت، ان کی انرجی لیول، یہ تمام چیزیں، اور ان کی جو فطرت ہوتی ہے مرد حضرات کی، ان کی جو بناوٹ ہوتی ہے مرد حضرات کی، وہ سخت قسم کی ہوتی ہے. واٹ از دا فضیلت ہیئر؟ مرد کو کوالٹیز الگ دیے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بناتے وقت، بنسبت عورتوں کو الگ دی ہے. ایسا نہیں ہے کہ عورتوں کو نہیں دی ہے، عورتوں کو بھی دی ہے، لیکن ان کو اللہ تعالیٰ نے نرم مزاج بنایا ہے.
यानी उनकी कद काठी जो है एकदम सॉफ्ट है, उतनी सख्त नहीं है जितनी मर्दों की है। मर्द औरत को उठा सकता है गोद में, क्या औरत मर्द को उठाएगी गोद में? तो दिस इज द डिफरेंस, दिस इज द ओनली डिफरेंस। उसकी सोच, उसकी समझ उस मर्द हजरात की अलग, औरत से अलग, और उसकी कद काठी सख्त और औरत की नरम, औरत का दिल कमजोर, औरत थोड़ा वीक बनाई गई है। नॉट इन दैट सॉर्ट, वीक मतलब क्या, वो कुछ मतलब एकदम काम नहीं कर सकती, कुछ नहीं कर सकती, ऐसे नहीं, वो सब कुछ करती है, लेकिन औरत जो करती है वो मर्द नहीं करता। देखिए अल्लाह ने फजीलत किस तरह से दी है। मर्द को जिन चीजों की जरूरत है वो मर्द को दिया अल्लाह ने, और औरतों को जिन चीजों की ताकत, कुव्वत, एनर्जी लेवल चाहिए वो औरतों को बख्शे अल्लाह ने। कैसे? क्या औरत जब औलाद विलादत करती है, यानी बच्चा जब जनती है, तो क्या वो काम मर्द हजरत कर सकते हैं? नहीं ना, ये नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि अल्लाह ने औरत के हक में अलग चीजें रखी हैं और मर्दों के हक में अलग चीजें रखी हैं, दोनों के काम अलग अलग। मर्द हजरत क्या करते हैं? तमाम घर का बोझ संभालते हैं अपने कंधों पर। वो क्या, घर, कपड़ा, खाना, ये तमाम चीजें किसने देना है औरतों को? मर्द हजरत ने लाकर देना है, औरतों ने नहीं। अल्लाह ने नहीं कहा कि औरत भी कमाए और घर का बोझ उठाए, बिल्कुल कहीं नहीं मिलेगा, किसी हदीस में नहीं मिलेगा कि औरत भी बाहर जाए, माश की तलाश करे, कमाए और घर को क्या करे, संभाले। ये सिर्फ औरत को नहीं, मर्द को बताया गया। मर्द को, हजरात को इसीलिए कव्वाम कहा, यानी घर का मैनेजमेंट देखने वाला, खानदान का पूरा मैनेजमेंट, रहन सहन, खान पान, तमाम चीजें मर्द हजरात के सुपुर्द कर दिए गए। इसीलिए उसकी कदकाठी जो है उसी के हिसाब से अल्लाह ने बनाया। तो ये वजह है कि मर्द हजरात को कव्वाम कहा अल्लाह ने, कायम करने वाला, एक खानदान को कायम करने वाला। बनिस्बत औरत क्या है? औरत घर के अंदर रहे, घर की देख रेख करे, घर के कामकाज देखे, औलाद को देखे, बच्चों की तरबियत करे। देखिए ये दिखे, जिसमें एनर्जी लेवल नहीं है, सिर्फ दिमाग का काम है। और औरत को अल्लाह ताला ने क्वीन बनाया है, वो घर की रानी है। अल्लाह को क्या दिया है स्टेटस, ये किसी भी रिलीजन में नहीं बताया जाता, कि उल्टा ही बताते हैं हमें, क्यों? वर्गलाने के लिए, हमें बहकाने के लिए। देखिए इस्लाम में इस तरह से औरतों को नीचा दिखाया गया है, जबकि ऐसे है ही नहीं। कुरान पढ़ेंगे तो अल्लाह बताता है ना, क्या मैंने औरत को क्या बताया। अल्लाह कहता है ये घर की जीनत है, ये रानी है, घर की क्वीन है। क्यों? इनको आराम से रहना, पहनना, खाना, पीना, हर चीज मर्द हजरात ला कर देंगे, तमाम खर्चे मर्द हजरात करेंगे। यही कव्वाम है, यही, दिस इज द डिफरेंस। किस औरत को नहीं चाहिए कि वो अपने घर की रानी बनकर रहे? ये अलग मसला है जो आज दुनिया में चल रहा है। मेरी डिग्री इतनी, तो मैं घर में क्यों बैठूं? मैं घर का काम क्यों करूं? मैं क्यों बच्चे देखूं? मैं तो ऑफिस जाऊंगी, मैं तो कमाऊंगी भाई, मैं भी मेरे शोहर के बराबर कमाऊंगी, बल्कि कभी कभार तो उससे ज्यादा कमाऊंगी। मेरी बड़ी डिग्री है, मेरे शोहर की छोटी डिग्री है। ये तमाम फितूर जो वेस्टर्न कंट्रीज ने हमारे दिमागों में भरे हैं, अगर औरत समझ जाए ये बात ना, कि मैं घर की रानी हूं, तो रानी ही बनकर रहना चाहिए एक औरत को। उसको घर को रौनक करना चाहिए, घर को नूर से भर देना चाहिए, कि घर के अंदर मैं खुशियां लाने के लिए क्या करूं, ये दिमाग लगाना चाहिए औरत को। मेरे बच्चे, मेरी औलाद कैसी हो, उनकी तरबियत कैसी हो, उनकी पढ़ाई लिखाई कैसी हो, किस तरह की हो, ये औरत ने सोचना चाहिए। बनिस्बत ये कि मैं क्या करूं, मुझे घर में नहीं रहना है, मेरा दिल नहीं लगता घर के अंदर, मैंने क्यों इतना क्या बोलते हैं, इतनी बड़ी बड़ी डिग्रियां निकाली, तो मेरी डिग्रियों का फायदा क्या?
تو یہ تمام فطور ہمارے عورتوں کے دماغوں میں بھرے ہیں، اور یہ بھرنے والے ویسٹرن کنٹریز ہیں، اور ہم نے بھر کے لے بھی لیے ہیں۔ تو بات یہ نہیں ہے، اللہ خود کہتا ہے، دیکھیں ایک خاندان کا کون قوام ہے؟ ایک مرد حضرات۔ اور کیوں؟ کیونکہ اللہ کہتا ہے میں نے عورتوں کو اور مردوں کو الگ الگ بنایا ہے، الگ الگ کیٹیگریز، الگ الگ صفتیں دی ہیں۔ اور عورت کو کیا بنایا ہے یہ بھی اللہ نے بتا دیا، کہ اللہ کو نرم مزاج بنایا ہے، اللہ کو بہت زیادہ قوت نہیں دی ہے، جو گاؤں گاؤں، جگہ جگہ، شہر شہر بھٹک کر کیا معاش کی تلاش کرے، کام ڈھونڈے، جاب ڈھونڈے اور کمائے، اور پھر کیا گھر کو لے کر آ کر گھر بھی دیکھے، کمائے ہی نہیں، پھر کما کے گھر آ کر گھر کو بھی دیکھے، بچوں کو دیکھے۔ وہ تو چھوٹا نہیں ہے عورتوں کے لیے، وہ تو چھوٹا ہی نہیں ہے عورتوں کے لیے، چاہے وہ کتنا بھی کمائے، کتنی بڑی ڈاکٹر ہو، کتنی بڑی لیڈر ہو، لیکن گھر کے اندر جب وہ آتی ہے عورت، تو اس کا وہی کام ہے، وہی کچن، وہی بچے، ان کی تربیت، یہ تمام معاملات ہیں۔ تو اس لیے عورت کو گھر کی زینت بن کر رہنا چاہیے۔ وہ بما انفقوا من اموالہم، اور پھر کیا کہتا ہے اللہ تعالیٰ؟ وہ اس وجہ سے، دوسری وجہ ہے، ایک تو ان کی قد کاٹھی، ایک تو ان کی الگ الگ کوالٹیز مردوں کے، اس وجہ سے قوام ہے، دوسرا خرچ کرتے ہیں، مین دیکھیں یہاں پر وہ خرچ کرتے ہیں۔ تو اس لیے کیا ہے، عورت کا کام کیا ہے پھر یہاں پر؟ بہترین اللہ تعالیٰ کی ایک یہاں پر ایک یہ حدیث بھی ملتی ہے کہ بہترین عورت کون ہے۔ ایک حدیث کے تحت میں بتاؤں گی ایک بہترین بیوی شوہر کی کون ہو سکتی ہے۔ یہ حدیث بہت ہی فیمس ہے، آپ لوگوں نے بھی سنی ہوں گی، کہ اس کے مطابق بہترین بیوی وہ ہے جب تم اسے دیکھو تو تمہارا جی خوش ہو جائے، یعنی ہمارے شوہر ہمیں دیکھیں تو ان کا دل کیا ہو جائے؟ باغ باغ ہو جائے، جیسے ہم لوگ بولتے ہیں نا، خوش، یعنی خوشی سے بھر جائے۔ وہ عورت کو، اپنے بیوی کو سارا دن تھکے ہارے ماندے، کام کی تلاش میں یا کام کر کے جو بھی ہے، آفس جاب جو بھی ہے، ہیکٹک تھنگس، گھر کو جب وہ لوٹیں تو جب گھر پہ آ کر سب سے پہلے بیوی کو دیکھیں تو وہ کیا ہو جائیں؟ خوش ہو جائیں، وہ فریش ہو جائیں بیوی کو دیکھتے ساتھ ہی۔ اور دوسرا کیا ہے؟ جب کوئی شوہر حکم دے آپ کو، حکم یعنی کوئی بھی ایک کام بولے آپ کو، تو وہ کیا ہے؟ وہ اطاعت کرے، وہ بجا لائے، وہ حکم بجا لائے، یعنی مرد کہے کہ سو اینڈ سو کام کرو میرے لیے، تو وہ عورت جی حضوری میں کیا کرنا چاہیے؟ وہ کام کو کرنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ آپ کرو خود اٹھ کر، میں صبح سے تھکی ہوئی ہوں گھر کے اندر، سو اینڈ سو، بہت گھروں کی، اللہ ماشاء اللہ، میں سب کی نہیں بات کر رہی، لیکن آئی ایم اسپیکنگ ہیئر، ایک جنرلی بات کر رہی ہوں۔ ایسے ہوتا ہے، تم تو بڑے آئے ہو، میں دن بھر بچوں کو سنبھال رہی تھی، سو اینڈ سو، یہ کر رہی تھی، وہ کر رہی تھی، میں تھکی ہوئی ہوں، آپ مجھے اور کام مت بولو۔ اس طرح سے عورتوں کا بیہیویئر یہاں پر وہ صحیح بیوی نہیں ہے۔ یہاں پر وہ بیوی کیا کہتی ہے؟ جی حضوری کرتی ہے، کچھ بھی کہے شوہر اس کو جی حضوری کرتی ہے۔ اور جب مرد حضرات گھر پر نہیں ہوتے، گئے ہوتے ہیں، آفس گئے ہوتے ہیں، یا کسی بزنس سے گئے ہوتے ہیں، یا کسی شہر کو گئے ہوتے ہیں، یعنی کسی الگ کنٹری کو گئے ہوتے ہیں، جب وہ لوگ گھر میں موجود نہیں ہوتے ہیں تو وہ عورت کیا کرے؟ وہ بیوی کیا کرے؟ وہ اپنے شوہر کی عزت، ان کی اولاد، ان کے گھر کی عزت جو ہے سنبھالے۔ یہ اس عورت کی رسپانسبلٹی ہے، شی از رسپانسبل، وہ عورت رسپانسبل ہے، وہ حفاظت کرے اپنے مرد کے، اپنے شوہر کے گھر والوں کی، اور اس گھر والوں میں تمام افراد آ جاتے ہیں، ہو سکتا ہے ساس سسر ہے اس میں، ہو سکتا ہے ننند دیور ہے اس میں، کوئی جو بھی خاندان میں ہوتے ہیں۔ اور آج تو وہ چیز نہیں ہے، آج تو کیا ہے؟
मियाँ बीवी और औलाद बच्चे, बस। वो बड़े से बड़े हुए तो माँ बाप होंगे, तो छोटी फैमिली बन चुकी है आज। लेकिन औरत की जिम्मेदारी क्या है? एक तो मर्द देखे तो मर्द का जी खुश हो जाए बीवी को देखकर। दूसरा, वो इताअत करे अपने शौहर की, कोई भी काम कर दे, यानी जी हुजूरी करे। तीसरा, मर्द हजरात जब घर में नहीं होते हैं तो उनके पीछे से उस घर की रखवाली करे, उसकी इज्जत को संभाले। शी इज रिस्पॉन्सिबल नाउ। मर्द के बाहर निकलते ही घर से, घर की कौन कव्वाम बन जाती है? बीवी बन जाती है। एंड दैट इज फॉर टाइम, यानी ऐसे नहीं, घर का पूरा निजाम संभालने के लिए मर्द कव्वाम। लेकिन जब मर्द हजरात नहीं होते हैं घर में, तब जाकर बीवी पर यह जिम्मेदारी आयत होती है। बीवी बीवी संभाले तमाम चीजों को। लेकिन यहाँ पर एक चीज समझने की है। यहाँ पर जो कहा कि अपने शौहर की इताअत करे बीवी, तो थोड़ी बात मैं ये बता दूं। यहाँ इताअत में कंपैरिजन करेंगे शौहर और अल्लाह सुब्हाना ताला में, तो फिर अल्लाह सुब्हाना ताला के फरमान की इताअत बीवी पर फर्ज है। फॉर एग्जाम्पल, किसी का शौहर है, वो दीन इस्लाम के पर नहीं चल रहा है, बहुत सारे फराइज नहीं निभा रहा है, और फिर बीवी को भी कहता है, फॉर एग्जाम्पल नमाज पढ़ना क्या है? फर्ज है। तो शौहर अपने काम करने के लिए कहता है बीवी को और नमाज पढ़ने को नहीं देता है, तो फिर इस मामले में बीवी शौहर की इताअत ना करे। यानी फराइज के मामले में, फर्ज के मामले में बीवी को क्या करना चाहिए? अल्लाह सुब्हाना ताला अपने मालिक के, खालिक के कायनात की क्या करना चाहिए? इताअत करनी चाहिए, ना कि शौहर की इताअत करनी चाहिए। ये सिर्फ एक है रुकन जहां पर बीवी क्या करे? मालिक खालिक कायनात की इताअत करे और मर्द की न करे। नेक्स्ट, कि अल्लाह ने क्यों कहा, ये हमने समझा। एक तो मर्द खर्च करता है और ही इज द हेड ऑफ द फैमिली। तो मर्द क्या है? लीडर ऑफ द फैमिली। औरत लीडर नहीं है, औरत को खानदान नहीं चलाना है, बिल्कुल भी नहीं। मर्द जो कहे उसी के मुताबिक आपसी सलाह मशवरे से चलता है, ये अलग बात है। लेकिन कव्वाम होगा मर्द ही, औरत नहीं कव्वाम हो सकती, ना घर की, ना खानदान की, ना मुआशरे की, ना किसी स्टेट की। औरत कभी भी लीडर नहीं हो सकती एज पर इस्लाम। मर्द ही को चलाना है ये निजाम अल्लाह सुब्हाना ताला का। और फिर ये भी कहा गया कि वो कव्वाम क्यों है? क्योंकि वो अपना माल हम पर खर्च करता है। यानी बीवी नहीं खर्च करती, बीवी से नहीं कहा अल्लाह ने कि आप कमाओ आप चलाओ खानदान, नहीं, बल्कि मर्द हजरात को ही कहा। उसके बाद अल्लाह ताला क्या कहता है, देखें। फस्सालिहात कानितात हाफिजात, यानी नेक औरतें, फर्मा बरदार औरतें, हिफाजत करनी वाली औरतें। दिस इज अ कैटेगरी, एक औरत की कैटेगरी है ये। क्या? नेक होनी चाहिए, फर्मा बरदार होनी चाहिए और हिफाजत करने वाली। और लिल गैबी बिमा हाफिज अल्लाह, और गैब में, यानी जब शौहर नहीं होता है तो फिर शौहर को क्या करना चाहिए? बीवी को क्या करना चाहिए? उसका घर और उसकी इज्जत को संभालना चाहिए। वल्लाती तकाफूना नुशूजहुन्ना, अगर, अभी यहाँ पर मर्द हजरात को ताकीद कर रहे हैं अल्लाह सुब्हाना ताला, क्या? कि अगर तुम्हें डर हो कि वो औरत क्या है? ठीक नहीं है, कैरेक्टर वाइज ठीक नहीं है, उसके पीछे से न जाने क्या कुछ कर जाए, इज्जत की कोई फिक्र नहीं, बच्चों की कोई फिक्र नहीं, बस, यानी गई गुजरी एक औरत होती है ना, जो फर्मा बरदार नहीं होती है, इताअत गुजार नहीं होती है। ऐसे भी औरतें होती हैं, हमने देखी है नहीं देखी है अलग मामला है। तो अल्लाह ताला उन औरतों की बाबत कह रहा है, अगर आपकी बीवी सरकश है, आपकी इताअत गुजार नहीं है, फर्मा बरदार नहीं है, तो ऐसी औरतों को कैसे डील करना चाहिए,
یہ اللہ یہاں پر ان شارٹ بتا رہا ہے کہ تم اگر ڈرتے ہو کہ وہ سرکشی کرتی ہے، یعنی حد سے گزر جانے والی ہے، اس کے کوئی تمہارے خاندان کی پڑی نہیں ہے، نہ اولاد کی پڑی ہے، تو پھر کیا ہے؟ فَإِذُهُنَّ، اللہ کہتا ہے اس کو پھر تم سمجھاؤ، جتنا سمجھا سکتے ہو اس کو سمجھاؤ، کوشش کرو اسے ٹھیک کرنے کی، اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کرو سب سے پہلے، اللہ کہتا ہے، یعنی پہلے سمجھانے کی، نصیحت کرنے کی بات کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس مرد حضرات کو۔ ایسے نہیں کہ پہلے ہی شروع تم ایسی ہو تم ویسے ہو، مار دھاڑ، یہ تمام فتنے فساد، نہیں، اللہ پہلے کہتا ہے اس عورت کو، بیوی کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرو، اسے اللہ کی رسول کی باتیں بتاؤ، اس کو ہمارے ریئل ماڈلز جو ہیں، صحابیات ہیں، ان کے قصے کہانیاں بتاؤ، یعنی اس طرح سے اس کو نیک بنانے کی کوشش کرو، اللہ کا ڈر اور خوف دکھاؤ۔ وَهَجُرُوهُنَّ، اگر نہیں سنتی، پھر بھی نہیں سنتی، آپ نے بہت کوشش کر لی، پھر ان کو الگ کر دو، کہاں سے؟ اپنے بستروں سے، پھر مداجی، اپنے بستروں سے الگ کر دو۔ یہ ایک عورت سمجھو تھوڑی بھی شرم و حیا والی عورت رہے گی، سمجھانے سے بھی سمجھو، تھوڑا بہت نہیں بھی سمجھی، لیکن جب ایک مرد بستر سے الگ ہو جاتا ہے، یہ عورت کو اپنے بستر سے الگ کرتا ہے، this is the biggest punishment she should think، یہ بہت بڑی اس کے لیے پنشمنٹ ہے کہ میرے شوہر نے مجھے کیا کیا؟ میرے بستر سے الگ کر دیا۔ اگر وہ حیا والی ہوگی عورت، وہ تبھی سمجھ جائے گی کہ کچھ بھیانک ہونے والا ہے اس کے ساتھ، کوئی انہونی اس کے ساتھ ہونے والی ہے یا ہونے جا رہی ہے، تو اس کو سمجھ جانا چاہیے عورت کو۔ لیکن اللہ پھر آگے بڑھتا ہے، وَاضْرِبُوهُنَّ، پھر بھی نہیں مانتی، الگ سونے کو کہے گا تو سو جاتی ہے، پھر بھی پرواہ نہیں کرتی شوہر کی، پھر وَاضْرِبُوهُنَّ، پھر اللہ تعالیٰ تھرڈ ٹائم بولتا ہے کہ اس کو مارو۔ اب مارنے کا یہاں ورڈ یوز ہوا ہے وَاضْرِبُوهُنَّ، ضرب، درب لگانا، درب لگانا، چپت لگانا، وہ جو آج ہمارے معاشرے میں جو پایا جاتا ہے وہ مار نہیں، آج ہمارے معاشرے کے اندر ہم ابھی اور پہلے سے اور ابھی تک بھی ہم دیکھ رہے ہیں کچھ عورتیں بہت بری حالت میں ہیں، پی کر آ کر شراب نوشی کرنے والے جو شوہر ہوتے ہیں آئے دن عورتوں کو پیٹتے ہیں، بہت ساری عورتوں کی دردشا ہے ہمارے معاشرے کے اندر۔ تو اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہتا اس طرح سے، وہ کوئی بیل گائے نہیں ہے، وہ کوئی جانور نہیں ہے جو پیٹتے ہو آپ صبح شام، ذری ذری بات سے ہاتھ اٹھتا ہے مردوں کا، یہ بدترین اخلاق ہیں ایک انسان کے، یہ بدترین انسان ہوتے ہیں ایسے۔ لیکن اللہ نے چپت لگانے کہا، مینس واٹ؟ ہاتھ سے چپت لگانا، درب یعنی ہلکی مار ہے یہ، یعنی عورت کے بدن پہ آپ کے مار کے نشان نہیں پڑنے چاہیے۔ فار ایگزامپل کچھ اٹھا کر پھینک دیا تو اس کا خون نکل آیا بیچاری کا، یا سر پھوٹ گیا بیچاری کا، اس طرح سے معاشرے میں چل رہا ہے۔ لیکن یہاں پر درب لگانے کو کہہ رہا ہے، مطلب کیا؟ اگر ایک عورت حیا والی ہوگی، عزت والی ہوگی، اپنی عزت اس کو پیاری ہوگی، تو جب ایک مرد ہاتھ بھی اٹھائے، لگائے بھی نہیں ابھی تک، ہاتھ بھی اٹھائے تو وہ عورت سمجھ جائے گی اب کیا ہے، اب اس کا آخر ہے اس خاندان کے اندر، مار پڑنی مطلب یہ آخر ہے، نتیجہ اس کا۔ تو اب تو اس کو سدھر جانا چاہیے، جو شوہر کہتا ہے اس کی فرما برداری بجا لانی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے 3 چیزیں بتائیں مرد کو، ایک تو اس کو واعظ نصیحت کرے، سمجھائے بجھائے، نہیں سنتی بستروں سے الگ کر دے، پھر بھی نہیں سنتی تو اس کو تھوڑا سا مارے، یعنی ابھی بھی شرم لیاز باقی ہے کہ دیکھے، مارے اس کو، تو بھی نہیں سنتی تو پھر 4th اسٹیپ وہ بعد میں، فَإِنْ آتَانَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا، ورنہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ یہ بھی نہیں مانتی تو پھر اللہ کوئی سبیل اس کے لیے۔ اچھا، یہ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ ایک بات کہتا ہے، اگر یہ تینوں کام کرتے کرتے وہ سدھر رہی ہے، آپ کی ماننے لگ گئی ہے، پھر تم اس کو چھوڑ دو،
اسے معاف کر دو، اس کو معافی دے دو، اس کو چھوڑ دو، اور آپ کی پھر زندگی اچھے طرح سے گزارنے لگ جاؤ۔ اللہ تعالیٰ اس طرح سے کہتا ہے۔ اور پھر تم کیا کرو، بات بات پر وہی چیز دوہرا دوہرا کے، ریپیٹ کر کر کے اس کو ٹارچر مت کرو۔ اور دیکھو، فَإِنْ آتَانَكُمْ، اگر وہ تمہاری اطاعت کرے تو پھر کیا کرو، تم ان کے لیے کوئی دوسرا راستہ تلاش مت کرو، ان کو ٹارچر کرنے کے لیے کوئی اور راستہ تلاش بالکل بھی نہ کرو۔ ان اللہ کان علیٰ کبیرہ، کیوں؟ کیونکہ اللہ بہت بلند ہے، بہت بڑا ہے۔ یعنی اللہ جانتا ہے، اللہ سے بڑے تم نہیں ہو کہ تم پھر سے اس عورت کو ٹارچر کرنے کے لیے ایکسکیوزز نکال نکال کر ان کو ٹارچر کرنا شروع کر دو۔ یعنی ایک چیز اس نے توبہ پڑھی، اپنی اصلاح کر لی اس عورت نے، اب کہا کہ میں اب یہ تمام چیزیں نہیں کروں گی، تو پھر اس کو معافی دے دو اور اس کے ساتھ زندگی بسر کرنا شروع کر دو۔ یہی اللہ تعالیٰ یہاں پر ہمیں احکام جاری کر رہا ہے مرد حضرات کے لیے۔ اور وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا، اور آگے ابھی اس کے آگے جب مسئلہ مرحلہ بڑھ جاتا ہے عورت اور مرد کا، نہیں بنتی دونوں کی، اب بالکل نہیں بنتی دونوں کی، تو کیا کرو؟ اللہ تعالیٰ نے یہاں بتایا ہے، یہ مرد عورت کا نہیں سنتا، عورت مرد کا نہیں سنتا، دونوں ایک دوسرے کے نہیں سنتے۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ تمہیں ڈر ہے کہ تمہارے درمیان، تو پھر تم کیا کرو، دونوں لوگ، مرد اور عورت دونوں لوگ اپنے اپنے خاندان سے ایک کیا کرو، منشی چن لو، ایک انسان کو مقرر کرو، منصف چن لو، حاکم چن لو۔ یعنی بیوی اپنے خاندان سے لائے گی اور شوہر اپنے خاندان سے چنے گا۔ پھر یہ دو جو منصف ہیں، جو حاکم ہیں، دونوں جو چنے گئے ہیں، وہ ڈیسائیڈ کریں گے، وہ ڈسکس کریں گے، وہ سمجھائیں گے دونوں میاں بیوی کو، وہ ان کو حکمتیں دیں گے کہ جو کچھ ہوا سو ہوا،